अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि मेरे सारे लिसनर्स, मेरे सारे व्यूवर्स अल्लाह के फजल व करम से बिल्कुल तंदुरुस्त होंगे, खुश होंगे, आबाद होंगे और अच्छे अच्छे रोज़े रख रहे होंगे। अल्लाह ताला आपकी तमाम इबादत को शर्फ़ कबूलियत बख्शे और आप पर अपना ख़ास नवाज़ें, करम, मेहरबानियाँ अता फ़रमाए। आमीन इलाही सुम्मा आमीन। तो आज 14वां रोज़ा हो गया है, ऐसे गुजर गए पता ही नहीं चला। हालात ही ऐसे थे, पहले रोज़े पे मुल्क में खटपट शुरू हुई है, उससे पहले की शुरू थी, लेकिन रोज़े भी इसी में आ गए इतने कीमती महीने में। पता नहीं किस मनहूस ने ये ऐसे टाइम पे प्रोग्राम बनाया था कि किसी की इबादत भी सही तरह ना हो सके। तो बहरहाल अल्लाह को खूब अच्छी तरीके से याद करें। अल्लाह ताला जो है ना वो हाजिर भी है, गायब भी है, नाज़र भी है, मंजर भी है। वो गायब है और हाजिर भी है, सब कुछ उसकी नज़र में है और नाज़र भी है, देख भी रहा है, मंजर भी है, और सब मंजर उसके सामने है। उसके सामने तो ऐसे है कि वीडियो चल रही है, जैसे आपने अपने कैमरे जो हैं ये स्कैन करके लगा लेते हैं दोबारा, ये कोई प्रोग्राम रिकॉर्ड किया हो। तो अल्लाह है ना, उसे तो तब से ये सारा कुछ किया हो। अल्लाह हमें अच्छे काम करने की तौफीक दे, भलाई करने की तौफीक दे, और ये जासूसियाँ और बुरे काम करने की तौफीक है। कहते एक दफ़ा शेरशाह सूरी के पास इनको वो चाहिए थे चकोर, तो उसने ऐलान कराया कि मुझे चकोर चाहिए, बहुत अच्छा हो, नायाब हो। तो वो उसका शौक़ होगा या अल्लाह जाने क्या होगा, मुझे तो नहीं पता। उस वक्त तो कबूतर भी ऐसे खत जगह जगह पहुंचाने के लिए यूज़ होते थे। तो एक आदमी गया और वो अपना चकोर लेके गया। उसने जाके पूछा चकोर की कीमत कितनी है, तो उसने कोई 4,500-5 हज़ार दीनार बताई। उसने कहा है, एक तो तुम्हारे चकोर का एक पैर टूटा हुआ है और एक तुम इतनी ज़्यादा कीमत मांग रहे हो एक चकोर की। उसने कहा जी आपको नहीं पता, जब मैं कहीं चकोर पकड़ने जाता हूँ ना, तो मैं इसको वहाँ बांध लेता हूँ उस जगह के करीब, और ये अपनी आवाज़ निकालता है ऊंची ऊंची। उसे तो निकाल नहीं है, परिंदा जो था अपनी आवाज़ निकालता है, तो इसकी आवाज़ सुन के बाकी चकोर दौड़े दौड़े आते हैं और मैं उनको पकड़ लेता हूँ। तो ये बड़े काम की चीज़ है जनाब, इसीलिए ये मैं इतने का दे रहा हूँ। उसने उसके मुंह मांगे दाम दिए, चकोर ले लिया और उसके खड़े खड़े उसको ज़िबा कर दिया। मेरे जैसा था जिसने कर दिया, अच्छा हुआ कर दिया। उसने कहा कि आपने अब पहले चकोर ख़रीदा है, फिर आपने इसको ज़िबा कर दिया, ये मेरी बात समझ नहीं आई। तो उन्होंने कहा जो अपने साथियों के लिए ख़तरे का बास हो, मुखबरी का बास हो, यानी गद्दार हो, उसको सबसे पहले ज़िबा कर देना चाहिए। तो गौर करें, जो हमारे कोई लिस्ट में जानने वालों में मुल्क में कोई ऐसे गद्दार हैं, मुल्क की खबरें बाहर देने वाले, अपने पाकिस्तान की खबरों को बाहर पहुंचाने वाले, दुश्मन के लिए काम करने वाले, उनको उनका क्या सलूक करना चाहिए। चलो हम में तो हिम्मत नहीं है ना, हमारी कौम, हम तो बुज़दिल है, बस अल्लाह ही उनको काट दे, ये मेरी दुआ है। इन्ना शानिया का हुआ लबतर हुआ लबतर हुआ लबतर। और अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका भी असहाबिल फील अलम यजअल कैदहुम फी तदलील व अरसल अलैहिम तयरन अबाबील तरमीहिम बिहिजारतिन मिन सिज्जील फजअलहुम का अस्फिम माकूल फजअलहुम का अस्फिम माकूल फजअलहुम का अस्फिम माकूल। अल्लाह ने उनको ऐसे कर दिया जैसे खाया हुआ भूसा, और वो हाथी थे अब्रहा के, और इतने इतने अबाबील भेज के अल्लाह ने उनको ख़त्म करा। या अल्लाह हमारे मुल्क पे भी जिस जिस जगह भेजने की ज़रूरत है वो अबाबील भेज, और वही संग्रेज़े उनके मुंह में दे के भेज। आज हमारे मुल्क को शदीद ज़रूरत है उस अब्रहा के हाथियों के लिए, उस संग्रेज़े वाले अबाबीलों की। इंशाअल्लाह आएंगे, हम दिन रात पुकार रहे हैं, आएंगे। अब आगे ताक रातें आ जाएंगी, दिन रात सजदे में मांगेंगे कि वो अबाबील भेज उन सफ़ेद हाथियों पे, ताकि ये जो डॉलर वॉलर जमा किए हुए किसी काम ना आए, ये लोटे बकाऊ मालों पे, ये शोबाज के और इसके ख़ानदान के।
تو چلیں جی اب ہم رمضان کے متعلق بات کر لیتے ہیں۔ سب سے پہلے تو آپ نماز فجر میں جو سبق پڑھنے ہوتے ہیں وہ پڑھیں۔ میں ہر دفعہ بتاتی ہوں کہ وہ نہیں چھوڑنے، یہ علاوہ ہے رمضان المبارک کا سبق۔ تو سورہ الحاقم التکاثر جو ہے نا 3 بار پڑھیں، اس کا بہت ثواب، 3 یا 4 دفعہ پڑھنے کا ثواب قرآن پاک پڑھنے کے برابر۔ الحاقم التکاثر حتی زرتم المقابر کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون کلا لو تعلمون علم الیقین لترون الجحیم ثم لترونها عین الیقین ثم لتسألن یومئذ عن النعیم۔ یہ پڑھ کے اپنے مردوں کو بخشیں جو دنیا سے چلے گئے ہیں، تو ان کو اس کا بہت اجر ہے۔ وہ چلے گئے، ہم نے چلے جانا ہے، لائن میں کھڑے ہیں، ٹکٹ کٹے ہوئے ہیں، صرف باری کا انتظار ہے۔ اور اس کے بعد سورہ القاریہ، القاریہ کو بھی 3 دفعہ پڑھے۔ القاریۃ ملقاریۃ وما ادراک ملقاریہ یوم یکون الناس کالفراش المبثوث وتکون الجبال کالعہن المنفوش فاما من ثقلت موازینہ فهو فی عیشۃ راضیہ واما من خفت موازینہ فامہ ہاویہ وما ادراک ما ہی نار حامیہ۔ اللہ تعالیٰ یہی تو لوگ بھول گئے نا، ادھر پیسے آ جائیں تو انہیں تیری آگ بھول جاتی ہے، تو ان پہ آگ پھینک نا تاکہ ان کو یاد آئے کہ جس کی نیکیاں زیادہ ہوں گی تو وہ عیش کی زندگی میں ہوں گے، اور جس نے برے کام کیے ہوں گے تو وہ ہمیشہ رہنے والی آگ میں ہوں گے۔ ذرا نمونہ تو بھیج دینا مالک ان پہ۔ اور سورہ توبہ کی آخری 2 آیات وہ کون سی ہیں؟ لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ فَإِن تَوَلُّوا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ۔ یہ آپ 100 دفعہ پڑھ لیں، اگر پڑھ سکتے ہیں تو ایک تسبیح، نہیں تو پھر 50 دفعہ پڑھ لیں۔ اور نماز ظہر، نماز ظہر میں آپ سورہ فاتحہ 40 بار پڑھیں اور دعائے نور 7 بار پڑھیں، اور صلاۃ حاجت کے 4 نوافل پڑھیں، جس میں ہر رکعت میں قل ہو اللہ کے بعد لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، تاکہ مسلمانوں کی پریشانیاں دور ہوں، ہمارے وطن عزیز کی دور ہوں، ہمارے گھروں میں خاندانوں میں آئی ہوئی پریشانیاں دور ہوں، کیونکہ ہم لوگ اتنا بھول گئے ہیں، رستے سے ہٹ گئے ہیں، اسی لیے۔ ورنہ اللہ تو مہربان ہے، وہ تو 70 ماہوں سے زیادہ مہربان ہے۔ پھر سکون کدھر گئے؟ 200 نعمتیں سامنے پڑی ہوتی ہیں افطار میں، سحر میں، دل ہی نہیں چاہتا کھانے کو کھجور کے علاوہ، وہ ذہنی سکون ہی نہیں رہے، کیا کھائیں؟ اور نماز عصر میں آپ کیا کریں؟ سورہ عصر والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ سارے گھاٹے میں ہیں سوائے اس کے جو ایمان لائے اور جس نے اچھے کام کیے، وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، حق کی اور صبر کی تلقین کی، سوائے ان کے۔ تو اس کو آپ 41 ٹائم پڑھیں، اور اس کے بعد آپ یہ دعا جو ہے نا یہ بھی آپ 21 دفعہ پڑھ لیں۔ سبحان الذی فی الجنت رحمہ، سبحان الذی فی الجنت رحمہ، اور آیت کریمہ 25 دفعہ پڑھیں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اور اب آ جائیے نماز مغرب میں، تو 5واں کلمہ 100 دفعہ پڑھیں، استغفار والا، استغفر اللہ ربی من کل ذنب اذنبتہ عمدا او خطا سرا وعلانیۃ واتوب الیہ ومن الذنب الذی اعلم ومن الذنب الذی لا اعلم انک انت علام الغیوب وستار العیوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم۔ یہ آپ 50 دفعہ پڑھ لیں، نہیں 5واں کلمہ 100 دفعہ پڑھیں، اور اللہ کا نام ہے یا حافظ، اے حفاظت کرنے والے۔ آپ پڑھیں یا حافظ یا اللہ، یا حافظ یا اللہ، اے حفاظت کرنے والے اے اللہ، اے حفاظت کرنے والے اے اللہ۔ اس کو بار بار بلائیں تاکہ اس کو آنا ہی پڑے، اس کی کنڈی کھڑکائیں۔ جب آپ اللہ کہتے ہیں تو سمجھے آپ نوک کرتے ہیں، یا حفیظ یا اللہ، ہماری حفاظت کے لیے آ جا اے اللہ، ہماری حفاظت کے لیے آ جا اے اللہ۔ اور پھر پڑھیں اللہ کا نام یا ناصر، اے مدد کرنے والے، 50 دفعہ، یا ناصر
या अल्लाह, या नासिरु या अल्लाह, या नासिरु या अल्लाह, या नासिरु या अल्लाह। फिर पढ़े या रहमान, या रहमान या अल्लाह, या रहमान या अल्लाह, या रहमान या अल्लाह। ये आप असर के बाकी सबक छोड़ने नहीं है जो आप पढ़ते हैं, ये उसके अलावा है। और नमाज इशा में सूरह लुकमान की आयत नंबर 65 को 50 दफ़ा पढ़ें। लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्द इन्नल्लाहा हुवल गनियुल हमीद। लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्द इन्नल्लाहा हुवल गनियुल हमीद। अल्लाह ही काफ़ी है, जो कुछ आसमान और ज़मीन में है बेशक अल्लाह ही का है, वो बेनियाज है और वही तारीफ़ के लायक है। इसमें कोई शक है? मुझे तो जब चाहिए सिर्फ अल्लाह चाहिए, जो चाहिए सिर्फ अल्लाह से चाहिए, हर वक्त चाहिए और उससे चाहिए, हर बात मनवानी है और उससे मनवानी है, और मुझे यकीन है उसने आज तक मानी है, आगे भी माने। सूरह इखलास, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, ये आप 21 बार पढ़ लें और 20 नफल शुक्राना अदा करें। हमें अल्लाह ने रमज़ान देखना नसीब किया, अल्लाह ने इसमें हमें सेहत दी। कितने लोग हैं जो रमज़ान के ऐन आने से कुछ दिन पहले दुनिया से रुखसत हो गए, उनकी अल्लाह ने ज़िंदगी नहीं लिखी थी। और सूरह वाक़िया को एक बार ज़रूर आप पढ़ लें। ये हो गया, ये मैंने आपको बताना था। और याद रखें, मौत से कभी ना डरें। मौत का एक वक्त मुकर्रर है जो अल्लाह ने लिख लिया है और कुरान में कह दिया है तुमने पैदा किस दिन होना है, किस जगह और कब, ये नोट हो गया, इसमें कोई शक नहीं। और तुमने कहाँ दफन होना है, नोट है। और कब जिंदा होना है, कितने बजे जाना है, अल्लाह के पास नोट है। तो डर किस चीज़ का? तो मौत से न डरे। अगर किसी को कोई डराता है तुम्हें कोई मार देगा, तुम्हें कत्ल की धमकी है, तुम अपनी जान बचा लो, तो डरने की जरूरत नहीं है। वो उसको यूं ही भेज रहे हैं ताकि स्क्रीन से परे हो। मौत अल्लाह के पास है। क्या वो अपनी ज़िंदगी का टाइम लिखा के आए हैं? क्या पता जब वो जिस वक्त उन्होंने किसी को मारने का प्लान बनाया उससे पहले इज़राइल उस कुत्ते को उठा के ले जाए। मौत ज़िंदगी की खुद हिफाजत करती है, उस वक्त तक हिफाजत करती है जब तक उसका वक्त नहीं आ जाता। और जब मौत का वक्त आ जाता है तो ज़िंदगी खुद ब खुद मौत को अपने गले लगा लेती है, बिस्मिल्लाह आ जा। क्योंकि उसको बचने का कोई कैसे दौड़े, कहाँ दौड़े? तो ज़बान चल भी नहीं सकती जब फरिश्ते इधर उधर आके खड़े हो जाते हैं दाएं बाएं। तो घर वाले नहीं बोल सकते, जो जाने वाले बेचारे ने क्या बोलना। मौत से न डरे। शेर की एक दिन की जिंदगी गीदड़ की 100 साल की जिंदगी से बेहतर है। मैं औरत हूँ लेकिन खुदा की कसम मैंने 50,000 लोगों से मुकाबला करना हो तो मैं अकेली करूँगी। मर जाऊँ सोवट मर जाऊँ। हक पे रहें, सच पे रहें, झूठ का साथ ना दें, पैसों पे ना बिकें, लोटे ना बने। लोटे छोटे उनके पैसे इधर ही रह जाने। और जो लोटे बने हैं इंशाअल्लाहुल अजीज़, मेरे मुंह पे थूकना, ये उनकी बर्बादी पे पैसा लगेगा, ये मुल्क के टैक्स का पैसा है, ये अपने मुल्क को बेचने के बदले बाहर के मुल्कों से आया हुआ पैसा है, अपने मुल्क से अपनी माँ को बेचने के पैसे हैं। ये खुशियों पे नहीं लग सकते। रमज़ान का महीना है, ये खुशियों पे नहीं लग सकते। उन्होंने शबान के महीने में लिए हैं और इसमें वो 3-3 हफ्ते बदकारियाँ बेहिगातियाँ करते रहे ये पैसा लेके। आप यकीन करें, ये नहीं काम आना। अल्लाह से मांगे हलाल रिज्क और फराख रिज्क। शेर बन के जिए, गीदड़ बन के ना जिए। टीपू सुल्तान की महमूद गजनवी, खालिद बिन वलीद बने, मोहम्मद बिन कासम बने। और इतना भी ना डरे कि हम किसी से सवाल नहीं कर सकते। अगर कोई हजरत उमर बिन फारूक, जो सबसे जिनको फारूक का लक़ब मिला, जिनसे उठ के लोगों ने सवाल किया कि हमें माले गनीमत में एक एक चादर मिली है, तो आप लंबे ऊंचे भी हैं, सेहतमंद भी हैं, तो आपने 2 चादरें कैसे ले ली जबकि आप खलीफा हैं? हमें जवाब दें। तो उन्होंने बताया खड़े होके, आपने सही सवाल पूछा,
اور آپ یہ میری 2 چادریں اس طرح ہیں کہ میرا بیٹا ایک خالی تنور بنایا ہوا ہے، اس کے اندر بیٹھ جاتا ہے، وہ اپنی چادر مجھے دے دیتا ہے، تو میں وہ 2 چادریں لگا کے باہر آ جاتا ہوں. جب میں جاتا ہوں تو پھر میں اس کو اپنی چادر دے دیتا ہوں باہر نکلنے کے لیے، تو وہ لگا لیتا ہے. ورنہ ایک ایک چادر جو اس گھر میں تو اتنا ہی تیمن کی طرح باندھ سکتے تھے نا اسلام میں. تو ہم بھی پوچھ سکتے ہیں فلاں کے لیے اتوار کو کورٹ کیوں کھلی، فلاں کے لیے رات 12 بجے کیوں کھلی، اور فلاں کا کیس 30 دن میں کیوں سننا ہے، اور فلانوں کے لیے سال ہر سال سے کیس کیوں پڑے ہیں پینڈنگ میں. پیسے ہمارے جاتے ہیں، پیسے تنخواہیں آپ کو ہماری مل رہی ہیں ٹیکس کی، اور 9-10 لاکھ کی پینشنیں اور ساری مراحت، خون ہمارا ہے وہ غریب ملک کا. ہم انصاف کہاں سے لیں گے؟ کیا ہم اپنا انصاف خود ہی کریں؟ وہ جیسے پھر پٹھان کرنے لگ گئے ہیں، اپنا بدلہ خود ہی لے لیں، پھر دیکھی جائے گی جو بھی ہوگا. خدا کے لیے اب دیکھیں آپ کے وہ جو بندہ مار کے سندھ میں گیا ہوا تھا عبدالکریم کنڈی، وہ پھر جناب اس کو اجرک میں لپیٹ کے شان و شوکت سے پروٹوکول کے ساتھ لے جایا گیا 1 ووٹ کے لیے. ڈوب کے مر جائے ہماری حکومت، ڈوب کے مر جائے ہمارے ادارے. انصاف کہاں ہے؟ میں اللہ کا دروازہ کھٹکھٹا رہی ہوں، اللہ تو آ جا، اللہ تو کب آئے گا، کب تو دیکھے گا، کب تو مجبوروں کی زبان سمجھے گا، کب اللہ میاں تو پوچھے گا ان ظالموں سے، ان کو ننگا کرے گا، ان کو دکھائے گا، ان کو کسی جوگا نہیں چھوڑے گا جو زیادتیاں کر رہے ہیں. کب آئے گا تو اللہ؟ تو اب آ جا، ہم بلا رہے ہیں، اب تو آ جا، اب آ جا. ان کا وہ حشر کر جو سمود کا اور عاد کے کا کیا، ان کا وہ حشر کر اللہ جو فرعون کا کیا، اور جنہوں نے خریدا ہے ان کا، اور جو بکے ہیں ان کا، اور جو بک رہے ہیں ان کا، اور جو انصاف نہیں دے رہے ان کا، اور جو ان کے ہاتھ مضبوط کر رہے ہیں ان کا. انشاءاللہ تجھے جوش آئے گا تیری رحمت کو، اور وہ آئے گی. آمین الہی ثم آمین. تو اس بات کے ساتھ میں آج کے اس ایپیسوڈ میں آپ سے اجازت مانگتی ہوں. اللہ حافظ. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد. اللہ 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 ربی لا اشرک بہ شیئا. صرف اللہ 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 ہی میرا اللہ ہے، اور میں اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرا. یہ 17 ٹائم پڑھیں، دیکھیں اللہ کی رحمت کو کیسے رحم آئے گا، اور وہ کیسے آپ کی طرف متوجہ ہوگا. وہ تو اللہ ہے نا جو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے. تو مجھے اجازت دیجیے. خدا حافظ.